अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाज़रीन, आज हमने प्रोग्राम के अंदर एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी रखी है कि सिंध के अंदर लड़ाई हो रही है निगरान वज़ीर आला और उनके जो वज़ीर सेहत है उनके दरमियान कि जो सिंध के हॉस्पिटल्स है वहाँ पर रोबोट्स रखे जाएं जो कि ऑपरेशंस करें। इसके पीछे बुनियादी तौर पर कहानी क्या है, जो कितने अरब का ये प्रोजेक्ट है, कौन पैसे कमाना चाह रहा है, कौन दिहाड़ी लगाना चाह रहा है, कौन इस दिहाड़ी लगने के दरमियान रुकावट बना हुआ है, तफसील के साथ जो है इस स्टोरी के ऊपर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ ज़ाहिर है IMF का जो डेलीगेशन है पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, डिस्कशंस हो रही हैं रोजाना की बुनियाद के ऊपर, उसके ऊपर भी बात करेंगे कि हम कितने करीब हैं जो शराइत IMF ने हमारे सामने रखी हुई हैं उनके ऊपर पूरा उतरने के लिए, क्योंकि जो IMF की डील होगी ये आने वाली जो ट्रांजिशन होगी इलेक्शन के बाद आइंदा हुकूमत के ऊपर भी उसका असर पड़ेगा। कितने बड़े जो चैलेंजेस हैं, मसाइल हैं मुआशी तौर पर जिनका सामना करना पड़ेगा नई आने वाली हुकूमत को। अब वो जिस भी पॉलिटिकल पार्टी की हुकूमत आएगी उसके सामने वो शराइत रखी जाएंगी और उनको आगे लेकर बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला सिक्योरिटी के तो मसाइल हैं ही हैं लेकिन वो मुआशी है। आप देख रहे हैं कि रोजाना की बुनियाद के ऊपर आजकल फिर जो है हमारे जो डॉलर साहब हैं वो फिर जो है मजबूत होते जा रहे हैं, रुपया बेचारा फिर कमजोर होता जा रहा है। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे, हमारे रिपोर्टर हमारे साथ होंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन बड़ी स्टोरी वही है कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन की तरफ हम जा रहे हैं और सारी जो सियासी जमातें हैं उन्होंने अपने अपने जो घोड़े जो हैं वो मैदान में दौड़ाने के लिए, भगाने के लिए, मुकाबला करने के लिए अब उनकी मालिश वाला शुरू कर दी है। जाहिर है जब आपने इक़्तिदार हासिल करना है तो आपने देखा होगा नाज़रीन माजी के अंदर जो बड़ी आपने फिल्मों के अंदर देखा होगा जो ग्लैडिएटर्स थे वो एक आगे घोड़े लगाए जाते थे, पीछे बग्गी भागती थी और एक टारगेट को जाके अचीव करना होता था। जो सबसे पहले आगे पहुंच जाता था तो वो जाहिर है उसके सर के ऊपर हुमा बैठता था, वो फातेह करार दिया जाता था। अब जो है हमारे जो सियासी रहनुमा है वो अब अपने घोड़े दौड़ा रहे हैं। एक साइड से पता चलता है कि एक अपनी जो इक़्तिदार की बग्गी तक पहुंचने के लिए एक से ज्यादा घोड़ों की मदद ली जा रही है। कुछ पॉलिटिकल पार्टीज जो वो कह रही हैं जनाब आला असी कल ही हमारा घोड़ा अकेला ही भागेगा। आज लाहौर के अंदर खुर्शीद शाह साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, जब उनसे इसी हवाले से सवाल किया गया जनाब आला ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕੋ ਘੋੜਾ ਭਜਵਾਣਾ ਹੈ भगवाना चाहिए साहब कि तुसी भी अपने कुछ 2-4 घोड़े आपने बंदोबस्त किए में दाएं बाएं आगे पीछे, एक घोड़ा जख्मी हो जाकर दूसरा उसके रिप्लेसमेंट ले लेंगे। उन्होंने इस सवाल का क्या जवाब दिया? तो क्या पंजाब में भी पीपल्स पार्टी किसी के साथ इत्तेहाद के लिए तैयार है? सर हमारा घोड़ा अकेला है, सफेद घोड़ा है, चढ़े हुए हैं। पीपल्स पार्टी का वजूद पंजाब से हुआ है। वो कहते हैं हमारा घोड़ा अकेला है, सफेद है, उसके ऊपर हम चढ़े हुए हैं और पीपल्स पार्टी अपने ही घोड़े के ऊपर भागेगी। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं नाजरीन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जाहिर है उनके ताहियात कायद मेरे और हसन अयूब के भी वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। अब वो चाह रहे हैं कि उन की जो रेस होगी इस जो है जाहिर है इंतखाबात के अंदर वो एक से ज्यादा घोड़ों के साथ भागें। जाहिर है वो 4 साल बाहर भी रहे हैं, अब मैदान के अंदर नए आए हैं, वो भी मालिश वालिश कर रहे हैं। लेकिन वो पंजाब के अंदर क्या कर रहे हैं, खासतौर पर जाहिर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पहले GT रोड की जमात कहा जाता था, पंजाब की जमात कहा जाता है लाहौर के अंदर। अब वो जो है जाहिर है आपको याद होगा जब PDM की हुकूमत बनी थी तो काफ लीग पहले जो है एक थी जमात, उस जाहिर है परवेज लाई साहब जो आजकल चेयरमैन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो जेल के अंदर भी है, सॉरी प्रेसिडेंट है, सदर हैं, और वो अलहदा हो गए, काफ अलहदा हो गई। जो चौधरी शजात साहब वाली काफ लीग है वो उन्होंने साथ दिया पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का, और उस जमाने में कुछ फैसला हुआ कि इकट्ठे मिलकर चलेंगे। और साथ अभी जो है जब राना सनाउल्लाह साहब से पूछा गया कि जनाब काफ लीग के साथ आपके मामला कैसे चलेंगे, तो जो नून लीग है वो मुख्तलिफ घोड़ों की तलाश में काफ लीग के हवाले से क्या कह रहे हैं? क्यू लीग के साथ हम बिल्कुल सीट एडजस्टमेंट करने को तैयार हैं। चौधरी शजात से मियां नवाज शरीफ साहब का मुलाकात का भी इरादा है कि जो गुजरात में सीटें हैं, 2 हैं या 3 हैं या 1 है, बड़े आसानी से उनको जो है वो अकोमोडेट कर सकते हैं। हम उनको एडजस्ट करने को तैयार हैं, इंशाल्लाह करेंगे। नाजरीन अब साउथ पंजाब की तरफ राना सनाउल्लाह साहब लेके जा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि साउथ पंजाब के अंदर भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पोजीशन काफी मजबूत है। पंजाब में खासतौर पे साउथ का हमने जायजा लिया है तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बहुत अच्छी पोजीशन है।
वहाँ से नए लोग भी शामिल हो रहे हैं आने वाले दिनों में। हमें जो है वो उम्मीदवारों की सिलेक्शन या चॉइस का मसला दरपेश है। बाकी सूबों में वहाँ पे हमें शायद दूसरी जमातों के साथ कुछ सीट एडजस्टमेंट या उनके साथ बात करनी पड़े, तो उस सिलसिले में मियां नवाज शरीफ साहब बलूचिस्तान, सिंध और KPK का विजिट कर रहे हैं, तो उसमें जो है वो इस सूरत हाल को एड्रेस किया है। नाजरीन, जो साथ साथ जो है ज़ाहिर है पंजाब के अंदर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो लाएअमल है वो बता रहे हैं, लेकिन उसके साथ ये भी एक धड़का है, खबर आपको बताते चलें कि क्या हमें सादा अक्सरियत मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्या PDM की तरह हमें का एक चूंचू का मुरब्बा तो नहीं हमारे सामने रख दिया जाएगा तो उसको लेके आगे बढ़ना पड़ेगा। वो एक ख्वाहिश का इजहार भी कर रहे हैं, बता भी रहे हैं, वॉर्न भी कर रहे हैं कि हमें सादा अक्सरियत चाहिए, सादा अक्सरियत के बगैर अगर मामला आगे बढ़े ये मखलूत हुकूमत का काम नहीं है, उसके बस का जो है बात नहीं होगी कि वो आगे बढ़ेंगे। सुने जरा क्या फरमा रहे हैं। ये बात बड़ी वाज़ेह है कि इस इलेक्शन के नतीजे में हंग पार्लियामेंट जो है वो पाकिस्तान के मसाइल में इजाफा करेगी। एक ऐसी गवर्नमेंट जो कि कम अज़ कम सादा अक्सरियत रखती हो, वो गवर्नमेंट जो है वो इन मामलात को बाकी जमातों की मदद से भी, ये नहीं है कि वो तनहा, बल्कि उसे भी सबको साथ लेना होगा, और ऐसी गवर्नमेंट ही जो है वो मुल्क को इन हालात से निकाल सकती है जिन हालात में घिरा हुआ है। अच्छा चौधरी गुलाम हुसैन साहब, एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रहे हैं हमारा सफेद घोड़ा उसको लेके हम आगे चलेंगे, उसी के ऊपर सवार होंगे, साथ पाकिस्तान मुस्लिम जो नून है वो पंजाब के अंदर ज़ाहिर है काफ लीग के साथ उनका एक वादा है, PDM की जब हुकूमत बनी थी, साउथ के अंदर भी वो कह रहे हैं कि हम मामला आगे लेके बढ़ाएंगे। सादा अक्सरियत उनको चाहिए, मखलूत हुकूमत के ये बस का काम नहीं है कि इतनी जो सख्त आपके सामने मुआशी चैलेंजेस है जिनका आपने सामना कर रहे हैं, तो क्या देख रहे हैं, हो क्या रहा है लाहौर के अंदर? नहीं, अब हो रहा है हर जगह, लेकिन वैसे आज यानी अभी ग्राउंड रियलिटी तो जो भी होंगी, जो जब इलेक्शन कैंपेन शुरू होगी, जलसे जुलूस शुरू होंगे, लोगों का किधर रुझान है, किन का पलड़ा भारी है, और फिर वोटिंग वाले दिन किसके वोटर निकलते हैं, ये सारा फैसला होगा। लेकिन आज जो है ये समझा जा रहा है पिछले एक हफ्ते के एक्टिविटीज देख के कि ये जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है, एक तो तमाम जो लोग शामिल हो रहे हैं उन्हीं की पार्टी में हो रहे हैं, नंबर 2 वो जलसे भी अपने शुरू उन्होंने कर दिए हैं, और बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि वो एक बड़ी मुतबादल कुव्वत के तौर पर उभर रहे हैं। अब ये किस हद तक अंदाज़ा दुरुस्त है या गलत है, या खुशफहमी है या गलत फहमी है, इसका फैसला तो अभी कैंपेन पर होगा। लेकिन उनको यानी काफ़ी स्पेस मिल रही है, जो कि मुस्लिम लीग नून, हालांकि वो कह रहे हैं जी वो तो वज़ीर आज़म बने के बने हैं, वो तो आई क्या ही है, वो तो 140 में से राणा सनावला ने 120-30 बल्कि 140 ही ले ली हुई हैं, वो थोड़ा सा तकल्फन कहते हैं 10-20 हम हो सकता है छोड़ दें, तो वो तो उनका जो ये माहौल बनाने का प्रोग्राम है वो उसको सियासी मुबस्सरीन उसको तस्लीम नहीं करते, क्योंकि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में 2-2 4-4 रोज बंदे शामिल भी हो रहे हैं और उनके जुलूस जलसे भी हो रहे हैं। जी हसन अयूब साहब, आप IPP को एक थ्रेट समझते हैं नून लीग के लिए? कोई इत्तेहाद इनका क्या बन रहा है? देखिए, IPP जो है वो 2024 के जो फरवरी के इंतखाबात हैं उनके लिए बड़ा हेल्दी साइन है। एक देखें, सियासी जमातों का आपस में मुकाबला भी होना चाहिए और अवाम को चॉइसेस भी मिलनी चाहिए। एक नई सियासी जमात है जिसका अपना मैनिफेस्टो है, और वो बेसिकली वही लाइन्स है, वही फेसेस हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर थे। अभी क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, मरकजी क़यादत वो नजर नहीं आ रही, सेकंड ईयर लीडरशिप भी कहीं दिखाई नहीं दे रही, और कुछ गिरफ्तारियां भी हुई हैं मजीद जो कि लोग मुलविस थे। यानी गुज़िश्ता रोज भी अगर अली नवाज अवान साहब और आमिर डोगर साहब की गिरफ्तारी हुई है जो कि चीफ विप रहे हैं, तो यानी उनके लिए ऑफिशियल हो गया। जी, ये तो मैंने तो खबर ही देखी है, मैंने खुद जाके मिला भी। आमिर डोगर नहीं है, वो दूसरे। अच्छा, ऑफिशियल नहीं है। अच्छा चलें, लेकिन ये इनकी गिरफ्तारियां तो हो रही है ना, लेकिन कहीं मरकज पर या कहीं यानी मंजर के ऊपर तो नहीं है वो सामने। तो ऐसी उनकी अदम मौजूदगी के अंदर थर्ड ईयर की लीडरशिप का इलेक्शन लड़ना बड़ा मुश्किल होता है। तो ऐसी सूरत हाल में IPP एक कंटेस्ट दे सकती है मुस्लिम लीग नवाज को, जो कि हेल्दी साइन होगा इंतखाबात के लिए। एक बात तो ये होगी।
دوسری بات یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خورشید شاہ صاحب کی آپ بات کر رہے تھے تو انہوں نے تو آج کہا کہ نواز شریف صاحب کو گرفتاری دینی چاہیے تھی. میں وہ 4-5 چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے یہ کہا گرفتاری دینی چاہیے تھی, اس سے ان کا قد اونچا ہونا تھا. انہوں نے کہا نواز شریف صاحب 4 دن جیل میں چلے جاتے تو ان کا سیاسی فائدہ ہوتا. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ بات کرتے ہیں ڈیولپمنٹ ہم نے بڑی کی, موٹر وے صرف بنائے ہیں, اس کے علاوہ کیا ڈیولپمنٹ کیا پاکستان مسلم لیگ نون نے. ساتھ میں یہ بھی انہوں نے فرمایا کہ اگر نون لیگ کو زبردستی اقتدار میں بٹھایا گیا تو اس سے ملک کا نقصان ہوگا. کسی کو زور زبردستی لایا گیا, حکومت نہیں چلے گی, سلیکشن ہوئی تو ملک کا فائدہ نہیں ہوگا بلکہ نقصان ہوگا. اس کے علاوہ یہ بھی فرما رہے ہیں جناب اعلیٰ کہ خواہش سب کی ہے لیکن وہ اچھے اثار نہیں دیکھ رہے نون لیگ کے. چلے میں بات کمپلیٹ کر لوں. شاہ صاحب نے تو یہ باتیں کی ہیں لیکن گراؤنڈ ریالٹیز اس سے بڑی فرق ہیں. گراؤنڈ ریالٹیز یہ ہیں کہ قد اونچا کرنے کی بات کر رہے تھے تو زرداری صاحب کے اوپر مقدمات ہیں, بلیں واپس نہیں, جیل بھیجی ان کو 4-5 دن کے لیے, تو قد اونچا ہو جائے گا. 11 سال نہیں رہے ہیں تو ابھی بھی قد اگر اس طرح اونچا ہونا ہے تو قد اونچا ہوتا ہے ڈیولپمنٹ سے. آپ نے عوام کی کتنی خدمت کی ہوئی ہے. اچھا کیا جو پیپلز پارٹی ہے وہ لاہور میں آ کر جلسے میں یہ کہہ سکتی ہے کہ ہم لاہور کو کراچی بنائیں گے؟ نہیں کر سکتی نا, کیونکہ کراچی کے حالات بڑے خراب ہیں. لیکن مسلم لیگ نواز جو ہے وہ کراچی میں جا کر یہ اعلان کر سکتی ہے کہ ہم کراچی کو بھی جو ہے لاہور کی طرح جو ہے ترقی یافتہ شہر بنائیں گے. تو یہ بات ان کے پاس دے ہیو سم تھنگ ٹو سیل. لاہور نہیں, لاہور وہ تو پھر ہندوستان کی طرف سے جو آپ کو تحفے ملتے ہیں جو کہ وہ فصلیں جلاتے ہیں اپنی, اور وہ اس کے اوپر آپ کی پولوشن آ رہی ہے. ہماری انڈسٹری اتنی زیادہ نہیں ہے, ہمارا اس میں ہاتھ بہت کم ہے. جو اسموک کے اندر جو آپ کا پڑوسی ہے, یہ پڑوسی کا دیا ہوا تحفہ ہے آپ کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی, اور بڑا انفارچونیٹ ہے. اچھا دوسری بات اگر کریں جی کہ یہاں پر کہ جی اگر مسلم لیگ نواز کی کوئی اس ٹائم جو گراؤنڈ کے اندر اہمیت نہیں ہے, کوئی سٹینڈنگ نہیں ہے, تو پھر فکر کیا ہے کہ وہ صبح دوپہر شام مسلم لیگ نواز کے اوپر جو ہے تنقید کر رہے ہیں. وہ تنقید اس لیے کر رہے اور مسلم لیگ نواز کی طرف سے کوئی جواب نہیں دیا جاتا. یعنی اگر کوئی خود ان کے اوپر جو ہے کوئی حملہ نہیں کیا جا رہا, ایون کہ کوئی سیکنڈ ٹیئر کی جو لیڈرشپ ہے وہ جواب ضرور دے دیتی ہے, لیکن اس طریقے سے حملہ نہیں کرتے جس طریقے سے پیپلز پارٹی کر رہی ہے. تو یہ اٹ شوز کہ پیپلز پارٹی کو اس وقت یہ دکھائی دے رہا ہے کہ پنجاب کے اندر تو ان کی جو ہے نا کوئی گنجائش ان کے لیے ہے ہی نہیں. اور بلاول بھٹو زرداری کس طریقے سے پرائم منسٹر بن سکتے ہیں؟ کیا سندھ کے اوپر سے وہ جو تمام اگر نشستیں جیتتے ہیں اچھا بلاول پرائم منسٹر بن جائیں گے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک جو تبصرہ ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ جو کہہ رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی والے جناب اعلیٰ لاڈلا ایک ہی تھوڑا ہے پاکستان کے اندر, ہم بھی آپ راہوں میں پڑے ہیں, ہمارے طرف بھی ایک نظر کرم ہو. تو بنیادی طور پر وہ اکثر آپ ایک مثال دیتے ہیں نا کہ سنامہ تینوں تو آخا نون وہ جو بھی ہے آخا تین تو سنامہ نون. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب میں, تو آپ کو بھی مجھے بھی پتا ہے ان کی آن گراؤنڈ کوئی چیز تو کوئی نہیں ہے. بات تو صحیح ہے, نہیں ان کی پاکٹس ہیں تو پھر وہ, لیکن ہر ایک کو رائٹ ہے نا سیاست کرنے کا. اگر ہم ایک طرف استحکام پاکستان پارٹی ہے, ایک کاف لیگ ہے, اب آخر بالآخر مسلم لیگ جو ہے وہ کاف لیگ جو آدھی ہو چکی ہے, آدھی تو پرویز لائی کے ساتھ ہے, آدھی سے بھی کم ہے, تو آج ان کو سیٹیں دینے کو تیار ہو رہے ہیں. تو یہ مجبوریاں تو کچھ ہیں. اور آج کافی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کئی الزامات نئے لگا دیے ہیں. تو ان میں کیا کیا ہے؟ بہت کچھ باہر انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھئی اس وقت یہ الیکشن بھی کرانے کو تیار تھی, عدم اعتماد واپس لے لیں. قمر باجوہ نے کہا تھا کہ ہم نیوٹرل ہیں. تو یہ بات وہ ہے, ایک دن میں آپ کو پہلے کہہ بھی رہا تھا کہ جب اس وقت کے وزیر اعظم نے کہا کہ میں اسمبلی توڑ دیتا ہوں, الیکشن کروا لیں یا عدم اعتماد واپس لے لیں, تو جب ان سے بات چیت کی گئی تینوں کا ہم نے تو واپس نہیں لینے. چلو ناز چودھری صاحب, وہ تو آپ پلوں کے نیچے سے بہت پانی بہ چکا ہے, وہ آگے بڑھتے ہیں. لیکن ایک بات میں کرنا چاہ رہا تھا جو پہلے رہ گئی, آپ نے اس میں کر دیا. اچھا میری مسلم لیگ نواز کے کسی لیڈر سے بات ہوئی تھی, انہوں نے کہا کہ ہم پیشکش کرتے ہیں کہ سندھ کے طالب علموں کو پنجاب دکھانے کے لیے, لاہور دکھانے کے لیے بھجوائیں, ان کا خرچ ہم پے کریں گے. اور کیا پیپلز پارٹی کے جو قائدین ہیں وہ پنجاب کے جو طالب علموں کو جا کر کراچی میں یا سندھ کی ترقی دکھانی ہے تو اس کا خرچ بھی ہم پے کر دیں گے, وہ بھی دکھا دیں, تو کم از کم جو ہے وہ فرق دنیا کو نظر آ جائے گا. طالب علموں کو انہوں نے ویسے حد سے کہا, انہوں نے کہا کہ غلطی نہ کریں کہ لمس کے اسٹوڈنٹ نہ لے جائیں. حسن ایوب صاحب, آپ یہاں پہ راولپنڈی اسلام آباد میں رہتے ہیں, کسی دن جی ٹی روڈ کا راستہ پکڑیں اور جا کے دیکھیں حالت کی ادھر پنجاب دی بھی. اچھا نہیں, ویسے آگے بڑھتے ہیں ناظرین. پاکستان مسلم لیگ نون نے ایک بڑا خاصیہ بڑی خبر تھی اس دن کی, چند دن پہلے ناظرین آپ نے دیکھا
کہ ایم کیو ایم کا ایک ڈیلیگیشن جو ہے وہ لاہور پہنچا، قائد سے ملاقات ہوئی، بڑی جو ہے پلیزنٹریز ایکسچینج ہوئی، مسکراہٹوں کا تبادلہ ہوا، اس کے بعد ایک پریس کانفرنس کی گئی، وہاں پہ خواجہ سعد رفیق صاحب نے بتایا کہ جناب اعلیٰ ہم نے کیا فیصلے کیے ہیں۔ آج مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم کے مابین یہ طے پایا ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم 8 فروری کے انتخابات میں مل کر حصہ لیں گے۔ سچی بات یہی ہے کہ ہم اکٹھے ہو رہے تھے آج سے 1.5 سال پہلے، تبھی ہمارے مابین یہ انڈرسٹینڈنگ موجود تھی کہ ہم اگر اللہ کو منظور ہوا تو انتخابی عمل میں اکٹھے جائیں گے۔ ناظرین، انتخاب مل کے لڑیں گے، اس کا انگریزی میں ترجمہ ظاہر اللہ الیکٹورل الائنس ہے، انتخابی اتحاد ہے، ہمیں تو یہی سمجھ آئی، اسی کے اوپر ہم نے بات کی، سارے میڈیا نے بھی بات کی، لیکن اسی پریس کانفرنس کے اندر جو ہے محترم فاروق ستار صاحب نے بھی اس سے بھی آگے بڑھے اور کافی کس طرح بات کی کہ جی کس طرح ہم الیکشن جیتیں گے اور کس طرح آگے بڑھیں گے۔ صرف انتخابات لڑنا ہی نہیں ہے، انتخابات کے بعد جو حکومت بنے گی، جو پارلیمان قائم ہوگی، صوبائی اسمبلیاں بنیں گی، ان کے لیے جو چیلنجز ہیں، کیا ان چیلنجز کو حل کرنے کے لیے ابھی سے کوئی پیش رفت کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ تو ضروری ہے کہ اس کے لیے ایک وسیع تر مفاہمت اور اشتراک عمل اختیار کرنا ہے۔ چنانچہ ہمارے درمیان تو یہ طے ہو گیا، جو مشترکہ حکمت عملی کی بات ہوئی ہے تو انتخابات میں بھی مشترکہ حکمت عملی اختیار کی جائے گی۔ خالد مقبول صدیقی جو اس ڈیلیگیشن کا حصہ تھے، لیڈ کر رہے تھے، کسی ٹیلی ویژن پروگرام کے اندر گئے، انہوں نے کہا جناب اعلیٰ کون سا اتحاد، ہم تو الیکشن مل کے کون سی والی بات ہے، وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ہم بات کر رہے ہیں۔ جو اعلامیہ مشترکہ جاری کیا گیا تھا اس میں کسی انتخابی اتحاد کی بات ہی نہیں کی ہوئی ہے۔ دیکھیں ایم کیو ایم ویسے بھی انتخابی اتحاد تو نہیں کرتی نا، ہاں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوتی رہی ہیں اور ہو سکتی ہیں، لیکن اس کا بھی اس دفعہ طے نہیں ہوا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ کے اکابرین یہاں آئیں گے تو اس پہ مزید بات چیت ہوگی۔ ناظرین، جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کی اس کے اوپر رانا ثناء اللہ صاحب کیا مانگ رہے ہیں؟ اب لاہور سے پتہ نہیں ایم کیو ایم کو سیٹیں ملیں گی یا نہیں ملیں گی، لیکن کراچی سے کوئی سیٹیں مانگ رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون نہیں، وہ کیا فرما رہے ہیں؟ ہم کراچی میں ایم کیو ایم کے ساتھ مل کے ان کی مدد بھی کر سکتے ہیں اور ان کی مدد سے ہم وہاں سے 3 سے 5 سیٹوں کے اوپر ہمارے پاس بڑے مؤثر امیدوار ہیں جو وہاں سے الیکشن کنٹیسٹ کر کے ریٹرن ہو سکتے ہیں۔ جن جن سیٹوں سے ہم الیکشن لڑ کے کامیاب ہو سکتے ہیں تو وہاں پہ ایم کیو ایم جو ہے وہ ہمیں سپیس دے۔ اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب تو بتا رہے ہیں کہ جناب اعلیٰ ہم 2013 والی صورتحال پہ واپس جائیں گے، ایم کیو ایم جو واپس اپنی سیٹیں لے گی کراچی کی۔ ہم 2013 کی پوزیشن پہ انشاءاللہ تعالی اپنے مینڈیٹ پہ واپس جائیں گے۔ 2013 میں کراچی میں 20 سیٹوں میں سے 17 سیٹیں ایم کیو ایم نے جیتی تھی، ہم اس پوزیشن پہ واپس جائیں گے۔ جناب اعلیٰ یہ اب کنفیوژن ہے، میں ایک اور بیان ہے خواجہ سعد رفیق صاحب کا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انتخابی اتحاد ہوگا، اس کی جو کنٹورز ہیں وہ کس طرح سامنے آئیں گے؟ تو چودھری غلام حسین صاحب، اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ چلیں کراچی میں تو جا کے مانگ لیا آپ نے سیٹیں جو نون لیگ نے کہ 3 سے 5 سیٹیں ہمیں اس کے ہم فائدہ دے سکتے ہیں، مطلب یہ کہ ہمارے کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کریں، تو کیا لاہور سے بھی ایم کیو ایم کا کوئی کینڈیڈیٹ کھڑا ہو سکتا ہے؟ مجھے نہیں پتا، آپ تو خام بات کا بتنگڑ بنا لے۔ کیوں؟ وہ جیسے کئی اخباروں کا ہے نا، ہیڈ لائن ایک دفعہ لگا دیتے ہیں مقصود ٹو بیکم پرائم منسٹر، تو بیچ میں لکھا ہے کہ وہ ان کی خواہش ہے اور ان کے والدین بھی چاہتے ہیں ان کے بیٹا جتنا ہونا ہے اور کوئی نہیں ہے تو ہی شوڈ بیکم پرائم منسٹر، لیکن گراؤنڈ ریالٹیز اس کے برعکس ہے۔ تو ابھی یعنی پہلے کہہ دیا جی ہمارا اتحاد ہو گیا ہے، اب جتنے بیانات اس کی نفی میں لگے ہوئے ہیں کہ جی وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے نہیں کرنی، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، پنجاب کے ان کو سیٹیں دینی ہے، تو پنجاب جہڑیاں کو اتنے جے انہوں نے گھڑے دے وچ مچھی پئی ہے، اتنے بھی اجے فیلڈ از وائڈ اوپن، تو کس کو کتنی سیٹیں ملنی ہیں وہ تو لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے۔ تو اس لیے میرا خیال ہے بات چیت ابھی چل رہی ہے ان کی، کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے یا الائنس بناتے ہیں، تو جب تک کوئی فائنل اس کا پرنٹ نہیں نکلتا ہم نہیں کہہ سکتے۔ کیوں حسن کوئی جلدی نہیں کر لی ایم کیو ایم نے، نون لیگ نے، مطلب سمجھ نہیں آ رہی کس طرح کے اتحاد ہوگا؟ ایم کیو ایم خود گئی ہے ملنے کے لیے،
मुस्लिम लीग नवाज नहीं की थी। बात सुन लें साद रफीक का बयान मैं आपको याद करवा रहा हूँ, वो कह रहे हैं कि हम तो बहुत बयान उन्होंने कहा था कि जब पीडीएम की गवर्नमेंट बनी थी तो हमने मिलकर चलने पर इत्तेफाक किया था। इंतखाबी इत्तेहाद की बात। अच्छा, इंतखाबी इत्तेहाद जो है वो इंतखाबी इत्तेहाद होगा, ये बेसिकली सिंध के हद तक है। पंजाब वाला तो जिक्र बीच में एमक्यूएम का तो कुछ है ही नहीं। अब इनकी जो एडजस्टमेंट होनी है या इत्तेहाद होना है वो सक्खर, हैदराबाद और कराची, इन 3 सिटीज के हवाले से है, जहां पर एमक्यूएम मजबूत है और जहां पर वो मजबूत भी है और वहां पर मुस्लिम लीग नवाज की भी चंद पॉकेट्स में पंजाबी आबादी मौजूद है। तो ये बात कि सक्खर या मलीर या कराची के आसपास जो भी इलाके हैं यहां पर पंजाबी आबादी भी है और मुस्लिम लीग नून की फॉलोइंग भी है और वहीं से शायद इनको 1, 2 या 3 नशिस्तें मिलेंगी, लेकिन अभी इनकी आपस में अंडरस्टैंडिंग होनी है, इत्तेफाक होना है, अभी इत्तेफाक नहीं हुआ। इसलिए जब आपस में बार्गेनिंग हो रही होती है तो दोनों जो फ्रीकैन होते हैं वो थोड़ा अपने जो है पोजीशन से पीछे हो जाते हैं। तो अभी पक्की बात है ये इत्तेहाद हो चुका है, इस इत्तेहाद ने अब कहीं नहीं जाना, इस पर आप मोहर लगा दें, लगा दी मोहर, आप मोहर लगा दें। और फिर JUIF भी इसमें आएगी, GDA भी इसमें आएगी, फंक्शन लीग भी इसमें आएगी। और आज मेरी बात हो रही थी मुस्लिम लीग नवाज जो सिंध चैप्टर को हेड कर रही हैं उनसे बात हो रही थी, तो वो भी अपना जो इलाका है वहां से इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे। चले, बहुत अच्छी बात होगी। अच्छा, जो गुलाम हुसैन साहब, आज अखबारात के अंदर एक खबर छपी हुई है, चूंकि आपके कबीले के काफी लोग जो हैं इस वक्त IPP के अंदर मौजूद हैं, आपका उनके साथ राब्ता भी है, उनसे गपशप भी होती है। अब पता नहीं किसी ने शरारत की है या उसके अंदर कोई संजीदा एलिमेंट है कि जहांगीर तरीन साहब या IPP के जो बाकी लोग हैं वो ये कह रहे हैं कोई इस तरह का माहौल बने कि जो आपके दोस्त हैं साहबका वो कहीं किसी जेल के अंदर मौजूद है, उनके साथ बातचीत हो जाए, कोई मामला जो है मामला फहमी आगे बढ़े, लिहाजा जो PTI का वोट है वो इन ब्लॉक एक साइड पे जाया जाए, बजाय इसके कि वो स्कैटर्ड हो। जिस तरह सही बात की हसन ने कि अब सारे लोग जो हैं PTI के साहबका उधर टूट के जाएंगे तो वो ज़ाहिर वोट तो IPP वही तोड़ेगी। अगर PTI के कैंडिडेट हलकों के अंदर खड़े होते हैं तो वो जो एक तकसीम होगी, जो एक वोट है जिसके अंदर हिस्सा लेने की कोशिश कर रहे हैं तरीन साहब, तो ज़ाहिर उससे आप इलेक्शन तो नहीं जीत पाएंगे। तो इस हवाले से आपकी बात किसी जगह पे किसी से हुई, कोई अंदर की स्टोरी है आपके साथ, आपके पास? नहीं, अभी तक तो वो इसके लिए तैयार ही नहीं है कि जो उन्होंने कहा जो जा रहा है जाए, हमें किसी की जरूरत नहीं है। और जितने भी सर्वे आ रहे हैं, जो भी कर रहा है जिस तरह का भी, उसमें आपने देखा कि जमीन आसमान का फर्क है और ये गाड़ के नहीं किया जा सकता। तो इसलिए अभी मैंने कहा कि इट इज टू अर्ली टू जंप टू एनी कंक्लूजन। ऑल दैट वी वांट इज फ्री, फेयर, इम्पार्शियल इलेक्शन। चलें नाज़रीन, अगली स्टोरी की तरफ जाना है, ब्रेक की तरफ जाएंगे। ब्रेक पे जाने से पहले जो फ्री एंड फेयर एंड साफ शफाफ इंतखाबात, ये आप क्यों हंस रहे हैं? वो क्या वो खबर जो कल आपने आज दूसरा दिन है, तीसरा दिन है मेरे ऊपर ये आपका आता है, लेकिन आज मेरे पास जवाब है। अच्छा, क्या जवाब आज ये है जी कि यकीनी तौर पर जो हमारे कुछ साथी हैं इस्लामाबाद के जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो तासुर दे रहे थे कि ताकतवर हलके उनकी पुश्त के ऊपर हैं और उन ताकतवर हलकों की वजह से उनका ट्रांसफर नहीं हो पा रहा। तो मैंने फिर राब्ता किया ताकतवर हलकों से, पूछा कि मैंने कहा जी कि जो IGP हैं इस्लामाबाद के, IG पुलिस हैं या डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद हैं, तो क्या इनकी जो पोस्टिंग ट्रांसफर क्या आप लोग उनकी पुश्त पर बैठे हुए हैं? तो उन्होंने कहा जी हमारा क्या लेना देना इस मामले से, इट इज प्योरली इन बिटवीन इलेक्शन कमीशन एंड केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर। तो ये केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर की जिम्मेदारी है कि अगर इलेक्शन कमीशन ने कहा है तो उस पर अमल करें। वो अमल क्यों नहीं कर रहे, ये सवाल आप जो है वो निगरान वज़ीर-ए-आज़म से करें या एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन से करें या आपके इलेक्शन कमीशन से पूछें कि अभी तक आपके अहकामात पर अमल दरामद क्यों नहीं हुआ। तो बिल्कुल बड़ी कैटेगोरिकली, लाउडली और क्लियरली मेरे सोर्सेज ये बात कंफर्म कर रहे हैं कि जिस बड़ी हस्ती का वो जो है वो दावा कर रहे हैं, उस हस्ती का दूर दूर तक इनकी पुष्ट बनाई का कोई जो है ना ख्याल है, ना कहीं उसने कहा है, ना कहीं से उनकी ख्वाहिश है किसको रोका। आई होप जो हसन अयूब साहब स्टोरी बताई है आपको समझ आ गई होगी, क्योंकि आजकल ये तासुर जो है ना मुख्तलिफ अतराफ से वो इस तरह का बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जो बताया जाता है जनाब अल्लाह खबरदार मेरी तरफ नहीं देखना, मेरे साथ वो हैं, लिहाजा क्लैरिफाई कर दिया। नाज़रीन, ब्रेक की तरफ जाते हैं। ब्रेक के बाद पाकिस्तान के अंदर जो IMF का डेलीगेशन मौजूद है, उसके जो मुज़ाकरात हैं हुकूमत वक्त के साथ कहाँ तक पहुंचे हैं, कितनी शराइत हमने पूरी कर ली हैं, कितनी हम पूरी करने जा रहे हैं, इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ज़ाहिर है IMF का डेलीगेशन पाकिस्तान के अंदर मौजूद है और एक बात याद रखनी चाहिए हमें और पाकिस्तान के अवाम को भी
کہ IMF اسی ملک میں جاتا ہے جس ملک کے جو معاشی معاملات ہیں وہ خراب ہوتے ہیں، کیونکہ معاشی معاملات صحیح طرح چل نہیں رہے ہوتے ہیں تو وہ باہر سے پھر مدد لیتے ہیں، قرضہ لیتے ہیں اور اپنے اداروں کو چلانے کے لیے ان سے مشورہ لیتے ہیں، کیونکہ آپ ٹھیک طرح کام نہیں کر رہے ہوتے، لہٰذا IMF کی آپ کو مدد چاہیے ہوتی ہے۔ جب IMF آتا ہے، ظاہر ہے IMF نے پیسے آپ کو دینے ہیں، تو پھر وہ بتاتا ہے کہ جناب اعلیٰ یہ پیسے تو میں آپ کو دے رہا ہوں، یہ پیسے آپ نے اس طرح خرچ نہیں کرے، اتنے پیسے ادھر لگانے ہیں، اتنے پیسے آپ نے دکان پہ لگانے ہیں، اتنے دکان کے اسٹور پہ لگانے ہیں، وہاں پہ جو دکان چلانے کے لیے بندہ آپ نے کون رکھنا ہے، دکان کی صفائی ستھرائی کے اوپر آپ نے کس طرح کتنے پیسے لگانے ہیں، باہر آپ نے بورڈ کتنے کا لگانا ہے، اور وہاں پہ جو ٹریننگ آپ نے کروانی ہے لوگوں کو اپنا مال منتر بھیجنے کے لیے، اس کے لیے بھی علیحدہ پیسے رکھے جاتے ہیں۔ تو یہ تمام شرائط IMF دیتا ہے۔ شعیب نظامی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کتنے دن ہو گئے ہیں IMF کے ڈیلیگیشن کو پاکستان میں؟ آج 9واں دن ہے ان کا پاکستان، 9واں دن ہے۔ تو انیشلی تو یہی خبر تھی کہ بس معاملات طے ہیں۔ آج میں خبر دیکھ رہا تھا، یہ ڈان کی خبر چھپی ہوئی ہے کہ ایراٹک روپی فیلز IMF ود کنسرن، روپیہ دوبارہ سے کوئی کہیں کنٹرول نہیں، روزانہ تھوڑا بہت گر رہا ہے، ڈالر مضبوط ہو رہا ہے۔ تو ابھی عام زبان کے اندر بتا دیں، عام فہم میں کتنی شرائط ہم نے پوری کر لی ہیں، اب کتنا فاصلہ رہ گیا جب یہ معاملات طے ہو جائیں گے ہمارے IMF کے ساتھ؟ ہم نے میجر شرائط تمام کے تمام پوری کر دی، خاص طور پہ جو بجلی مہنگی کرنے سے متعلق تھی وہ، جو گیس مہنگی کرنے سے متعلق وہ بھی پوری کر دی۔ پھر ان کا کنسرن تھا پاکستان میں الیکشن کی ڈیٹ سے متعلق بھی، جو ہماری آف دا ریکارڈ بات چیت ہوئی تھی، وہ بڑے کنسرن تھے الیکشن کی ڈیٹ، وہ بھی ساتھ ساتھ وہ بھی ساتھ ساتھ ہو گیا۔ وہ تو جس دن آیا ڈیلیگیشن اسی دن، تو وہ جب ہماری آف دا ریکارڈ ان سے ملاقات ہوئی تھی، اس میں ان کا پہلا کنسرن الیکشن سے متعلق تھا۔ تو یہ تمام کے تمام چیزیں جو ہیں وہ نظر آئی کہ یہ امپلیمنٹیشن ان پر ہو رہی ہے۔ پھر $6.5 بلین کا جو ڈیفیسٹ تھا یا اس کا جو ایکسٹرنل ارینجمنٹ تھا، اس کے لیے ہم 1 مہینہ پہلے ہی پلان کر کے بیٹھے ہوئے تھے، تو وہ اگر آئے گا بھی تو پاکستان اس کو پلان کر لے گا، اتنا بڑا ایشو نہیں ہے۔ تمام کے تمام جو اس وقت وہ ہیں وہ فوکس کر رہے ہیں اس چیز کے اوپر کہ اب جو کلائمیٹ چینج کے نقصانات ہیں پاکستان میں، اس پر کام کیا جائے، جو منی لانڈرنگ کے قوانین ہیں ان پر عمل درآمد جو ہے وہ یقینی بنایا جائے، جو ٹیکس چوری سے متعلق ڈیٹا کمپائل نہیں ہو پا رہا، FBR کو ناظرہ سے کمرشل بینکوں سے ڈیٹا نہیں مل رہا تاکہ FBR وہ بڑی اسپیڈی کام کر سکے، اس کے اندر کچھ جو ہے چھوٹے لوپس ہو رہے ہیں جو کہ اچھا الیکشن کی ڈیٹ تو انہوں نے اناؤنس کروا دی، الیکشن کو کنڈکٹ کروانے کے حوالے سے یا الیکشن کی شفافیت کے حوالے سے تو نہیں کوئی انہوں نے کہا کہ یہ کام کریں؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہوئی تھی۔ وہ اصل میں جو پلان ہے، یہ پروگرام اس طرح کا ہے کہ اس کا ایک حصہ جو ہے وہ PDM حکومت کا تھا، ایک نگران حکومت کا ہے، اور ایک حصہ آخری والا جو ہے تقریباً $1.2 بلین کا وہ نئی حکومت کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا کہ جیسے وہ آئے گی تو اس کو آتے ہی قرض پروگرام نہیں چاہیے ہوگا، بلکہ وہ ایک پروگرام لے کے پھر بجٹ سے پہلے ایک اچھے نیگوشیٹ کر سکے گی پروگرام کو۔ تو اس طرح سے لے کر ہی چلنا ہے۔ اس سے پہلے جو ہے وہ الیکشن سے متعلق جو بات چیت ہوئی تھی وہ یہی کہہ رہے تھے کہ الیکشن اگر ٹائملی ہوں گے تو یہ پروگرام بھی اسی طرح ہوگا۔ اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے جو ہے تمام کے تمام سیاسی جماعتوں سے ملاقات کر کے ایک پورا ایکشن پلان کے اوپر عمل درآمد کی یقینی بنوایا تھا۔ یہ بتائیے گا کہ کیا تشویش کا کوئی اظہار کیا ہے جو کہ اسٹاف لیول کے اوپر جو بھی گفتگو چل رہی ہے، سارا معاملات چل رہے ہیں، IMF کا جو وقت ہے اس نے کوئی تشویش کا اظہار کیا ہے؟ کوئی روپے کی قدر کے حوالے سے بھی وہ ابھی خبر پہ بتا رہے تھے۔ دوسرا ایکسچینج ریٹ کے اوپر بھی انہوں نے اپنے ڈاؤٹس جو ہیں وہ شو کیے ہیں، وہ کیا ڈاؤٹس ہیں ان کے؟ دیکھیں، ایکسچینج ریٹ کے اوپر چونکہ پاکستان میں اب ڈیمانڈ آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے، خاص طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو امپورٹ سے متعلق را مٹیریلز ہیں وہ اب کھلنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ اب جو امپورٹ پہ پابندیاں تھیں وہ ختم ہونا شروع ہوئی ہیں۔ جیسے ڈیمانڈ آنی شروع ہوئی ہے را مٹیریلز کی، تو یہ کسی حد تک جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ایکسچینج ریٹ کا فرق آنا شروع ہو گیا ہے۔ لیکن جو ایکشن حکومت نے کرنے تھے، جو SIFC کا رول تھا وہ اس نے پلے کیا، اور پاکستان میں جو کرنسی اسمگلنگ تھی اس کو FBR کے ساتھ مل کے، کسٹم کے ساتھ مل کے بہت اچھی طرح سے جو ہے وہ اس پہ کاروائیاں کی گئیں، جس کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ ڈالر جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ کسی حد تک جو ہے وہ نیچے آیا تھا۔ اب جو ہے چونکہ اب آہستہ آہستہ مارکیٹ کھل رہی ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں ایک انفلیشن کا جو ریٹ تھا جو کہ شرح سود کو 22% تک پہنچا رہا تھا، اس کے اوپر بھی جو ہے اب نظر آ رہا ہے کہ یہ آہستہ آہستہ کم ہوگا، تو کانفیڈنس جو بحال ہو رہا ہے، اسی لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اعتماد بحال ہونے سے ایکٹیویٹیز بڑھ رہی ہیں، اسٹاک مارکیٹ کے اندر بڑی تیزی نظر آ رہی ہے۔ ساتھ ساتھ ایک وجہ یہ بھی تھی کہ جو کمپنیز پاکستان میں اپنے شیئرز کو بائی بیک کرنا چاہ رہی تھی، خاص طور پہ پاک سوزوکی نے بڑے پیمانے پر اپنے شیئرز کو بائی بیک کیا ہے، کیونکہ اب بہت ایسی کمپنیز ہیں جو کہ اسٹاک مارکیٹ میں لسٹڈ ہونے کی وجہ سے بہت سارے قوانین کے اوپر عمل درآمد نہیں کر پا رہی تھی، انہوں نے بھی بائی بیک کیا، تو 41 بلین روپیز کا جو ہے ان 6 مہینوں کے اندر شیئرز بائی بیک کیے گئے۔ یہ 41 بلین اب لوگوں کے پاس آ گئے، تو وہ دوبارہ جو ہے پرچیزنگ کر رہے ہیں، اسٹاک مارکیٹ کے اندر شیئرز بائی کر رہے ہیں، اس لیے جو ہے مارکیٹ میں ہمیں نظر آ رہا ہے۔ جی چودھری غلام حسین صاحب، نظامی صاحب یہ فرمائیں کہ آیا اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہونے کے کوئی آثار ہوئے ہیں؟ آیا پراپرٹی کی خرید و فروخت میں کوئی اضافہ ہے؟ 100 روپے کی چیز 40 پر آ گئی تھی، اس میں کوئی اضافہ ہو رہا ہے؟ لوگ گاہک آ رہے ہیں مارکیٹ میں؟ اس کے بعد عام آدمی کے اعتبار سے مہنگائی، میں نے تو ابھی
جو پڑا ہے وہ تو یہ ہے کہ اور بڑھ گئی ہے، تو مہنگائی میں کمی کا کچھ ہو رہا ہے، اور اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ کب تک ہو جائے گی؟ دیکھیں سر جی، مہنگائی کے اوپر جو ہے وہ فی الحال تو جو بہت بڑا فرق نظر نہیں آئے گا، اور جو انفلیشن کے نمبرز ہیں وہ اگلے سال بھی بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. تو یہ 31% تھا پچھلے سال، اس سال جو ہے وہ اس کو 25 پر لے کر آئیں گے، اور اگلے سال اس کو مزید بھی کم کریں گے. لیکن یہ اتنا آسان ہوگا نہیں، کیونکہ جب ایک دفعہ چیزیں مہنگی ہونا شروع ہو جاتی ہیں تو ان کو واپس کھینچنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. یہ ضرور کیا ہے اسلام آباد کی انتظامیہ نے اپنے طور کے اوپر کہ کچھ ایکشن ایسے کیے ہیں جن کی وجہ سے کچھ فرق پڑا ہے. جیسے اب اسلام آباد کے اندر جو دودھ کا ریٹ تھا وہ 220 سے کم ہو کے 210 روپے ہوا ہے، جو بڑی بریڈ تھی وہ 220 روپے سے کم ہو کے 210 روپے ہوئی ہے. تو یہ بہت بڑا کوئی امپیکٹ نہیں آ رہا، لیکن یہ کہ ایک جو ڈی سیز کی لیول کے اوپر جو ڈی سیز کر سکتے تھے وہ انہوں نے کیا. لیکن مسئلہ یہ کہ اب صوبے بھی ساتھ مل کے کریں گے، الیکشنز کو ہورڈنگز کے اوپر کام کریں گے، تب جا کر جو ہے وہ ہورڈنگ کے خلاف کام کریں گے، تب جا کر جو ہے کسی حد تک ہمیں مہنگائی میں کمی نظر آئے گی. لیکن مسئلہ یہی ہے کہ جو حالات ہو رہے ہیں، تو ڈالر کیوں اپریشیٹ ہونا شروع ہو گیا؟ یہ ڈالر کے اپریشیٹ ہونے کی وجہ یہی ہے کہ جو پاکستان میں اس وقت جو صنعتیں را مٹیریل خریدنے کے لیے بیٹھی تھی کافی عرصے سے، وہ دوبارہ جو ہے وہ اپنے را مٹیریل خرید رہی ہیں. پھر ایک بڑا پاکستان میں اثر یہ آ رہا ہے، تقریباً یہ دیکھیں کہ 82 سے 86 لاکھ جو ہے وہ ٹن لاکھ بیلز جو ہے وہ کاٹن کی آ رہی ہے. جیسی کاٹن مارکیٹ میں پہنچے گی اس کے بعد جو ہے پھر را مٹیریل چاہیے ٹیکسٹائل انڈسٹری کو سارا کا سارا، تاکہ اس کی وہ ایکسپورٹ کے لیے جو ہے وہ ایک را مٹیریل کی پوری بلک ٹیکسٹائل کو چاہیے ہوگی. اس سے بھی جو ہے وہ کسی حد تک کچھ پریشر پڑے گا ڈالر کے اوپر. شعیب، ایگریکلچر کے حوالے سے یعنی فوکس بھی تھا، یعنی ہمارے جو آرمی چیف ہیں انہوں نے بھی جو SIFC کے ذریعے جو ہے وہ اپنی اس پر فوکس رکھا ہے. تو ایگریکلچر کے اندر کیا کوئی بہتری آ رہی ہے، اور کیا آنے والے 1 سال 1.5 سال کے اندر کو ہماری پروڈکشن جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، یا ہماری ڈیری پروڈکٹس جو ہیں وہ دنیا میں جائیں گی؟ کیا وہ بھی کچھ عمل درآمد ہو رہا نہیں ہو رہا؟ دیکھیں ایگریکلچر پہ کام تو ہو رہا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو اس وقت ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے اس میں ہمارا بڑا غرق کر رہے ہیں کلائمیٹ چینج کے اوپر. سیلاب کے اندر جو ہے ویٹ کا اس کا کاٹن کا برا حال ہوا، اس کے بعد اب جو ہے جو پنجاب میں اسموگ ہے اس کی وجہ سے جو ہے اب بارشوں کی آپ دیکھ لیں، کل جو اولے پڑے اس نے پورا جو ہمارا ویٹ کا اس وقت انیشل جو برانی ایریاز ہے اس میں اس کو خراب کیا ہے. تو یہ ہم جتنی مرضی میں آپ کو بتاؤں کہ ڈیفیسٹ کی پلاننگ کر لیں، نظریات کر لیں، ایک بارش سب کے سب نظریات کو بالکل دھو ڈالتی ہے. جو محنت کی ہوتی ہے کسان نے وہ برباد ہو جاتی ہے. اور اسی لیے ضروری ہے کہ ہم کلائمیٹ چینج کے اوپر کام کریں، اور جہاں ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ ہنگامی طور پر 1% آف GDP یعنی کہ تقریباً 700 سے 1000 ارب روپے وہ جو ہے صرف کلائمیٹ چینج کے اوپر فوکس کریں. اور اچھا شعیب، نجکاری کے حوالے سے خبریں پڑھ رہے ہیں کہ PIA کی نجکاری کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے، اور اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. ظاہر ہے پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کافی زیادہ فلائٹس جو ہیں وہ مس ہو رہی تھی، ایندھن نہیں مل رہا تھا، باقی ڈسکوز کے حوالے سے. تو اس وقت جو ہماری جو نجکاری کی لسٹ ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کچھ قوانین کے اندر تبدیلی کر دی گئی تھی، SIFC کام کر رہا ہے کہ تاکہ یہ جو ہونا ہے ایک ون ونڈو آپشن دے کے تو آپریشن کر کے تو یہ نجکاری کی جائے. تو باقی ظاہر ہے اب الیکشن اناؤنس ہو گئے، یہ جو موجودہ حکومت ہے نگراں حکومت، کیا یہ اس کے جانے سے پہلے ہمیں کوئی نجکاری کے فرنٹ کے اوپر کچھ ڈیولپمنٹس ہوتی ہوئی نظر آئیں گی؟ جی PIA آلموسٹ جو ہے فائنل ہونے جا رہا ہے. آج اس کے جو انہوں نے فائنینشیل کنسلٹنٹ تھے ان کی بھی منظوری دے دی ہے. اب یہ جائے گا CCOP میں، جہاں پرائم منسٹر کو جو ہے وہ دیکھیں گے، اور پھر اس کے بعد اس کا حتمی منظوری ہوگی کہ یہ جو PIA کی نجکاری ہے اس کے اوپر جو ہے فائنینشیل ایڈوائزرز کب تک جو ہے وہ تجویز کرتے ہیں، کیا پرائس تجویز کرتے ہیں، کیا مارکیٹ تجویز کرتے ہیں. تو یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں وہ تیار ہوں گی. لیکن یہ کہ صورتحال وہی ہے کہ ان کے پاس ٹائم بڑا کم ہے. اب اس میں ذرا سی بھی کوئی ہرڈل آتی ہے تو اس تمام کے تمام اس جو نجکاری کا ہمارا مرحلہ ہوتا ہے وہ بڑا جو ہے وہ محدود ہو جاتا ہے. خاص طور پہ جو ہمارا ماضی میں تجربات رہے ہیں نجکاری کے حوالے سے، کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی غلطی یا کوتاہی ہو ہی جاتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس پورے ریجن کے اندر کوئی بھی ایسی ایئر لائن نہیں ہے سوائے ایک ابوظہبی کے جو کہ جو گورنمنٹ جو ہے وہ چلا رہی ہے. صرف PIA اور وہ ابوظہبی کی ایک جو ہے یہ کمپنیز جو ہے سرکاری طور پر چل رہی ہیں. تو ایسے صورتحال کے اندر پھر ہم نے PIA کو بہت بڑا بھی کیا ہوا ہے. ان کے اپنے پولٹری فارم ہیں، اپنی ڈیری فارمز ہیں، ان کے اپنے ہاسپٹلز ہیں. تو یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہے ایک ایویشن سے بالکل ڈفرینٹ چیز میں جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے. اس لیے 712 ارب روپے کا ڈیفیسٹ جو ہے وہ پہنچا ہوا ہے. اور یہ چلیں شعیب، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. آپ کے حوالے سے ناظرین بریک کی طرف جانا ہے، اور بریک کے بعد جو بڑی اسٹوری ناظرین جس کا ہم نے آپ کے ذکر کیا تھا کہ سندھ حکومت ماشاءاللہ بہت ایڈوانس جا رہی ہے. وہ روبوٹس کے ذریعے اپنے ہاسپٹلز کے اندر سرجری کرنے کے حوالے سے فیصلہ کر چکے ہوئے ہیں. روبوٹس آئے نہیں آئے، کون لانا چاہ رہا ہے، کون رکاوٹ کا باعث بنا ہوا ہے، اس کے اوپر تفصیل سے بات کریں گے آفٹر دا بریک.
वेलकम बैक नाज़रीन। आज तमाम जो बड़े अखबारात है पाकिस्तान के, अंग्रेजी हूं उर्दू हूं, उसके ऊपर एक बड़ी लीड स्टोरी फ्रंट पेज के ऊपर छपी हुई है। वो ये है कि सिंध के जो केयर टेकर चीफ मिनिस्टर हैं और हेल्थ मिनिस्टर हैं वो क्लैश कर रहे हैं। द न्यूज की स्टोरी है, द सिंध सीएम हेल्थ मिनिस्टर्स क्लैश ओवर रोबोटिक सर्जरी सिस्टम। ये जनाब आला डॉक्टर साद खालिद नियाज साहब हैं, जिनका इस वक्त जो है मामला चल रहा है सिंध के जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर साहब केयर टेकर जो चीफ मिनिस्टर है उनके साथ ये रोबोटिक सर्जरी करने के हवाले से रोबोट्स के जरिए हॉस्पिटल्स के अंदर सर्जरी करने का मामला है। साबका जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है वो कोई टेंडर करके गई हुई है कोई 1-1.5 अरब का। ओरिजिनल बताया जा रहा है कि जी उसकी प्राइस तो पता नहीं 1-1.5 बनती है, लेकिन उन्होंने टेंडर को 5 अरब का मुबैना तौर पर किया हुआ है। अब इसके ऊपर क्या मामला हैं ये भी देखेंगे। एक और स्टोरी छपी है दुनिया अखबार के अंदर, जनाब आला सिंध निगरान हुकूमत में तनाज़ा संगीन, वज़ीर आला सब के सामने माफी मांगे। ये वज़ीर सेहत कह रहे हैं अपने चीफ मिनिस्टर के हवाले से, नाकामी पर बुखलाहट का शिकार हैं तर्जमान वज़ीर आला। महंगे तरीन रोबोट्स खरीद कर करप्शन की जा रही है, मुझे भी रोबोट की पेशकश हुई। गम्बट इंस्टीट्यूट एक मुंशी चला रहा है, डॉक्टर साद जो वज़ीर सेहत हैं वो फरमा रहे हैं। इससे पहले वो यूनुस दागा कलमदान भी बगैर काबीना मशावरत तब्दील वज़रा को तहफ़्फ़ुज़ात अहम मामलात के लिए मुलाकात के लिए जो वो कह रहे हैं डॉक्टर साहब कि मैं इस्लामाबाद जा रहा हूं। निगरान वज़ीर सेहत मर्जी का सेक्रेटरी लगाकर ज़ाती एजेंडा चलाना चाहते हैं। कारकर्दगी का जायजा इजलास 3 मरतबा मुलतवी करवाया वज़ीर आला हाउस की तरफ से। ये नाज़रीन एक उसका काउंटर बयान आया है। अनवर खान साहब हमारे रिपोर्टर हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से। बहुत शुक्रिया अनवर खान साहब, बताइएगा समझाइएगा ये क्या मामला है। मतलब सिंध वाले माशाल्लाह बहुत एडवांस जा रहे हैं, वो जो हसन अयूब तो बिल्कुल मान ही नहीं रहे कि सिंध वाले एडवांस जा रहे हैं। तो ये रोबोट्स के जरिए सर्जरी करवाने का मामला किसने क्या किया? साबका हुकूमत ने ये प्रोजेक्ट अप्रूव किया, अगर किया है तो अभी क्यों रुकावट डाली जा रही है? मामला क्या है, कौन दिहाड़ी लगा रहा है? जी देखिए, बिल्कुल इस वक्त जब आज इस तमाम तरह सूरत हाल के हवाले से तमाम डॉक्टर्स भी जमा हुए थे कराची प्रेस क्लब के अंदर, ताहम अगर इस सूरत हाल का आगाज का हम बात करेंगे तो डॉक्टर साद नियाज को शुरू से ये शिकायत रही है अपनी इस भी मौजूदा हुकूमत से कि इसके साथ साथ सूबे सिंध के अंदर निगरान हुकूमत के साथ साथ एक पैरेलल सिस्टम चल रहा है महकमे सेहत के अंदर के जिसका खासा वो वक्तन फवक्तन एतराज करते रहे हैं। और साबका वजीर सेहत जो हैं उनके जेर असर जो महकमे सेहत के अफसरान थे वो साथ रहते हैं। अब अगर हम बात करें रोबोटिक सर्जरी की तो रोबोटिक सर्जरी के हवाले से डॉक्टर साद खालिद नियाज से पहले जो साबका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी उस सीनेट असेंबली ने, उस काबीना ने 8 रोबोटिक सर्जरी की जो मंजूरी दी थी और जिसके अंदर से 4 रोबोटिक सर्जरी यहाँ पर पहुंच चुकी थी जिनसे काम भी शुरू हुआ था। ताहम इस वक्त दोबारा जब दूसरे मरहले के दौरान जब निगरान हुकूमत का सेटअप कराची के अंदर आ गया, सूबे सिंध के अंदर आ गया, तो ये समरी जब उनके पास गई तो उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया, ये कहकर कि इस वक्त कराची के समेत सिंध भर के जो टर्शरी केयर अस्पताल हैं, जो चीजें हैं वहां पर सूरत हाल इंतहाई पोसीदा हालत के अंदर है। वॉशरूम इस वक्त तबाह हाल है। और मैं आपको एक बात और बताऊं कि जिना अस्पताल जो कि पाकिस्तान के बड़े अस्पतालों में आता है उसका जो किचन है उसके तमाम मुलाजमीन के जो टेस्ट हुए हेपेटाइटिस बी और सी है उनके अंदर वो बदस्तूर काम कर रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं 2023 और 24 के दौरान SIUT के पास 2 रोबोटिक सिस्टम मौजूद हैं जिनके लिए अप्रूव की गई जो ग्रांट है 2022-23 के लिए वो 1 अरब 25 करोड़ रुपए है। जिना अस्पताल के एक रिपोर्ट के लिए 1 अरब 90 करोड़ रुपए और लियाकत यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल हैदराबाद जाम चोरों के लिए 2 अरब 13 करोड़ रुपए। अच्छा, ये तो चलें एक आइडिया था। मैं सिर्फ अनवर खान आपसे ये जानना चाहता हूं कि आप कराची के अंदर मौजूद हैं, ये यूनिक आइडिया है, अनप्रेसिडेंटेड है, पूरी दुनिया के अंदर हो रहे हैं इस्तेमाल रोबोट, ऐसे नहीं कि नहीं हो रहे, लेकिन मामला ये है कि ये कितना जरूरी है ये रोबोट्स लाना और उसके साथ साथ ये कि क्या हम उनको इस्तेमाल करने के हवाले से भी वेल इक्विप्ड हैं। बस यही था कि आइडिया सुना और ले आए, क्योंकि ये डॉक्टर साद की जो मैं देख रहा हूं इस हवाले से खबरें पढ़ रहा हूं, जो उनका फीडबैक है वो कह रहे हैं कि ये बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड है, ये हम नहीं इस्तेमाल कर सकते। जी देखिए, बिल्कुल इसमें देखिए 2 आरा सामने आ रही है। इसमें एक आरा ये है कि डॉक्टर साद का मौक़िफ़ भी बिल्कुल दुरुस्त और सही नजर आता है। ताहम 2021 के अंदर SIUT ने जो 2 रोबोटिक मशीनें हासिल की थी उसके ऊपर 1700 सर्जरीज का मरहला जो है वो मुकम्मल हो चुका है। और इस पर जो सूरत हाल दरपेश हुई वो ये हुई है कि इस वक्त
सर दस्त कराची की जो बड़े सरकारी अस्पताल हैं उसको रोबोटिक के बजाय टर्शरी केयर और प्राइमरी केयर की जरूरत है। सिविल अस्पताल, जिना अस्पताल, अब्बासी शहीद अस्पताल, ये वो अस्पताल है कि जहां पर इस वक्त 12 MRI और CT स्कैन मशीन जो है वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है, जो कि काबिल इस्तेमाल नहीं है। तो इस तनाजुर के अंदर वो ये बोल रहे हैं कि अब अरबों रुपए आप इसके ऊपर खर्च करें। इसके साथ साथ ये अब अगर आप रिपोर्ट खरीदेंगे तो फेडरल गवर्नमेंट ने भी 20% इसके ऊपर एक्स्ट्रा ड्यूटी लगा दी है। 45 करोड़ वाला रिपोर्ट अब 80 करोड़ का हो गया। तमाम जो डॉक्टर साहब का जो मौक़िफ़ सामने आया है वो ये कि अब कमोबेश 1 अरब 1.5 अरब रुपए तक के ये रिपोर्ट जो सामने आ रहे हैं। जब इस पर सवाल किया गया साबिक डायरेक्टर हेल्थ कराची डॉक्टर अकरम सुल्तान से कि किकबैक्स की सूरत हाल भी सामने आ रही है, इत्तलात सामने आ रही है, मुख्तलिफ किस्म की चीजें, तो उनका कहना यह था कि वो इस हवाले से अदालत भी जाएंगे, अदालत से रुजू भी करेंगे और वो दरख्वास्त जाके बरास्त FIA को भी देंगे कि इसके अंदर वो तमाम के तमाम अवामिल का अहाता किया जाए, उनको मामूल किया, उनकी मालूमात हासिल की जाए कि कौन कौन मुलविस है। डॉक्टर अकरम सुल्तान भी कहते हैं कि वो डॉक्टर साद नियाज या सिंध हुकूमत के खिलाफ नहीं है। अनवर खान साहब, आपको आवाज आ रही है? जी जी हाँ। मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि ये जो यूनुस ढागा साहब हैं, इनके पास 3 वजारतें थी, फिर इनसे 2 कलमदान वापस ले लिए गए। अब इसकी वजूहात क्या हैं? क्या इनके भी कोई इख्तलाफात हो गए हैं, यानी मौजूदा जो निगरान वज़ीर आला हैं उनके साथ? और ये भी बताया जाता है कि जो पीपल्स पार्टी का एक सिस्टम चल रहा था माजी में, जो पिछले 15 साल चलता रहा, वो आज भी जारी है। मौजूदा वज़ीर आला जो निगरान वज़ीर आला हैं, जो जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर साहब के दौर में भी वो सिस्टम जारी है। तो ये क्यों करके इस तरह है? वो तो बड़े अपराइट आदमी हैं और उस सिस्टम को क्यों नहीं वो रोक सके? जी देखिए, सूरत हाल ये है कि इस वक्त जो सिस्टम प्रिवेल कर रहा है उसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से अगर बात की जाएगी वो तो एक बड़ी तादाद का जो ब्यूरोक्रेसी वो बदस्तूर अब भी इन्हीं पीपल्स पार्टी के साबिक पार्लियामेंटेरियन के मुबैना तौर पर राब्ते में है, कंट्रोल के अंदर है। तो ये वो इख्तलाफात सामने आते हैं कि जब आप एक निगरान वजीर सेहत का सेक्रेटरी उसकी मर्जी से नहीं लगाने देंगे और जब निगरान वजीर सेहत को बाखबर न रखा जाएगा और उनकी इजाजत के बगैर, तो ये वो 496 वाली लिस्ट है ब्यूरोक्रेट्स की, ये वही वाली है ना जो बाद में कोर्ट में भी गई थी, 496 वाली? जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये वो सूरत हाल है कि इस पूरे तनाजुर में मजबूरी तौर पर ये जो वजीर तिजारत और वजीर सेहत के जो दोनों मामला सामने आए वो कमोबेश यही थे कि जब आप उनको काम नहीं करने देंगे, जब आपको उनके वर्किंग स्टाइल को रोकेंगे, उनको निगरान हुकूमत के इक़दाम। अच्छा चले अनवर खान साहब, चौधरी गुलाम हुसैन साहब भी आपसे सवाल करेंगे। चौधरी साहब, लाहौर के अंदर ये बात की जा रही है कि PMLN की एक्सटेंशन है, कराची के अंदर पीपल्स पार्टी की एक्सटेंशन है, केयरटेकर गवर्नमेंट्स। योर थॉट सर? नहीं, इसमें तो कई इल्जाम लग रहे हैं और वो साबित भी हो रहे हैं कि ऐसा होता जा रहा है और कोई पूछने वाला भी नहीं है। अब आप देखें ना, वो वजीर आला और वजीर सेहत के दरमियान तनाज़ा है और रोबोट लेके आने हैं। यार छोड़ो, यहाँ लोग डॉक्टर जो है वो बेरोजगार मर रहे हैं, उनका कोई पूछने वाला नहीं। तुम रोबोट ला के ऑपरेशन कराना चाहते हो? बस करें, कोई मुल्क की बेहतरी का सोचे, अपने लुच तलने और लूट मार करने से फुर्सत। चलें चौधरी गुलाम हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया आपके लिए। नाजरीन, इस हफ्ते के लिए इतना। इंशाल्लाह आपसे सोमवार को दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।